Today, I have received my CMI Leadership and Management certificate from the Vice Chancellor of the university. This is one of the most honorable and most prestigious time for me. Today, the university has actually recognized my leadership in research, teaching and people management. मैं आज जब अपना अवार्ड लेने के लिए यूनिवर्सिटी की तरफ जा रही थी फ्रॉम द वाइस चांसलर आई वाज गोइंग टू रिसीव दिस अवार्ड। मैं अपने घर से जब निकली और सबसे पहला ख्याल जो मुझे ये आया कि हाउ आई हैव कम दिस फार, लाइक आई केम टू द यूके almost 18 years ago for my MSc degree in computing and information systems. I was scared, I was nervous, and I did not have any clue at that time what the life is going to bring for me. As you can imagine, all the students who come to a different country or they want to develop their professional career, they are at some point in their life वो nervous भी होते हैं, वो lost भी होते हैं. तो एक टाइम ऐसा भी था कि मैं जब अपनी मास्टर्स की डिग्री कर रही थी तो I was thinking कि what next. तो लेकिन now I am realizing how far I have already come from that student who was hardworking and dedicated to her studies, और जिसकी एक ambition थी कि she wanted to stay in the academia as a lecturer. तो उस एक हार्डशिप के मतलब एक जो आपकी एफर्ट और आपकी स्ट्रगल थी उसके बाद then I reached to a point where I got a position of a lecturer or and senior lecturer in the UK university. तो ये मेरे लिए एक truly वो टाइम था कि I wanted to develop myself as a leader in research, teaching and people management. और उसमें ये नहीं था कि मैंने unconsciously ये सारा कुछ हो गया. There was a planned activity, planned act of efforts कि जो मैंने इनपुट किया अपनी स्टडीज़ के अंदर, अपनी जो टीचिंग एंड लर्निंग का इन्वायरमेंट मैंने क्रिएट किया उसके अंदर. तो ये सब कुछ मैंने डेलिब्रेटली किया और ये एक प्लानिंग थी कि मैं जो है वो एक प्रॉपर तरीके से एक प्लानिंग के साथ अपना एक लीडरशिप का जो जर्नी है वो कंप्लीट करूं. तो आज जब मैं यूनिवर्सिटी पहुंची और जब मैं अपने वाइस चांसलर से मिली और उनको मैंने अपना सारा काम प्रेजेंट किया एंड आफ्टर दैट आई हैव रिसीव्ड माय डिग्री, तो आई फेल्ट दैट रिकग्निशन के समवन हैज़ रिकग्नाइज्ड माय एफर्ट्स, माय journey and all the input that I have added into so far in the academia. जब कोई शख्स आपके सामने अपना कोई परफेक्ट काम प्रेजेंट कर रहा होता है ना, तो उसके पीछे उसकी बहुत सारी आवर्स की, मंथ्स की, ईयर्स की एफर्ट्स होती हैं जो कि उस एक मोमेंट के इंतज़ार में होती हैं कि जब वो आकर स्टेज पर कोई काम अपना प्रेजेंट करे या अपनी कोई स्किल प्रेजेंट करे. तो एग्जैक्टली एट द सेम पैटर्न I have prepared myself for this presentation for today. I already have prepared my presentation और जो मैंने presentation तैयार की उसको मैंने जो हमारे वाइस चांसलर थे उनकी जो PA थी उनको ऑलरेडी मैंने फॉरवर्ड कर दी थी ऑलमोस्ट 2 days अगो, तो ताकि वो उसको एक दफ़ा देख लें जो मैं काम प्रेजेंट कर रही हूँ. तो इसके अलावा जो प्रेजेंटेशन मैंने तैयार की थी आई प्रैक्टिस दैट. मैं इस अब तो इतना टाइम हो गया है आपको एकेडेमिया में, यू डू नॉट नीड दैट मच एफर्ट कि आप कोई काम आपने प्रेजेंट करना हो. अब तो मेमोराइज़ करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम जितनी भी चीज़ें हैं वो आप क्योंकि अपनी डेली रूटीन में यूज़ कर रहे होते हैं उनको, तो वो आपके लिए उनको बताना आसान होता है. Even then, I went through my presentation one more time so I could create a story. Building a story is very, very important. Taking someone from basic level and then keep adding into that and building a story so that other person can take an interest what you are saying. It's very important in your presentation. So I did exactly the same thing. I started making all the points in my mind that what I'm going to do at first, where I'm going to take a start, then how I am going to build up that story, and then what I'm going to do at the end, and what I will how I am going to finish it. और इसी तरह से आप देखिए मेरे हाथ में एक जो यूनिवर्सिटी की 2030 की एक विजन स्ट्रेटजी है, वो उसका जो पूरा मैप है वो मैं अपने साथ लेकर गई थी कि आई एम गोइंग टू आस्क द वाइस चांसलर बिकॉज देयर इज़ अ टाइम दैट आई शुड बी आस्किंग माय वाइस चांसलर कि मैं इस स्ट्रेटजी में किस तरह से अपना एक रोल प्ले कर सकती हूँ.
تو اب میں اب جانے کے لیے بالکل ریڈی ہوں، اینڈ آئی ٹک دیٹ نوٹ بک وتھ می، آئی ٹک دا اسٹریٹجی وتھ می، اور میں اپنے آفس سے نکلی اینڈ آئی واز ناؤ گوئنگ ٹو دا وائس چانسلر آفس. تو باہر جو ہے وہ بیکاز اٹس اے سمر ٹائم، تو سمر میں ارد گرد آپ کو پتہ ہے کہ کتنی گرینری ہوتی ہے. اچھا میں نروس بالکل بھی نہیں تھی. پیپل ڈid ٹیل می کہ وہ نروس سے ہو جاتے ہیں، مطلب وہ نروس سے بیفور دا پریزنٹیشن، بٹ آئی واز ناٹ نروس ایٹ آل. اور آئی نیو دیٹ وٹ ایگزیکٹلی آئی ایم گوئنگ ٹو سے ٹو دا وائس چانسلر. اور مجھے وہ بالکل کسی قسم کی انگزائٹی نہیں تھی کہ میں آئی ایم گوئنگ ٹو میٹ دا وائس چانسلر ٹوڈے فار دا فرسٹ ٹائم ان مائی لائف. تو مجھے کسی قسم کی کوئی انگزائٹی نہیں تھی. مجھے پتہ تھا کہ میں کیا کام پریزنٹ کروں گی. اگر کوئی کویسچن پوچھیں گے تو آئی واز آنیسٹلی پریپیئرڈ ہاؤ ٹو آنسر دیٹ، بیکاز آئی نو دیٹ وٹ آئی ہیو ڈن اینڈ ہاؤ آئی ہیو اچیوڈ ایوری تھنگ. تو میں نروس تو بالکل بھی نہیں تھی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آئی واز ویری ایکسائٹیڈ کہ یو نو وٹ وائس چانسلر از گوئنگ ٹو آسک می اینڈ وٹ کائنڈ آف کنورسیشن وی ول ہیو ٹوگیدر. تو اس کے لیے میں بالکل پریپیئر تھی اینڈ آئی واز ایکچولی لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. تو یہاں پر یہ دیکھیں میری پریزنٹیشن کمپلیٹ ہوئی اینڈ اٹ واز ایکسٹریملی گڈ، ایکسٹریملی انگیجنگ. وائس چانسلر واز ویری ہیپی ود دا ورک آئی ہیو ڈن سو فار، اور اس نے بہت ساری سجیشنس بھی مجھے دی کہ کس طرح سے میں اپنا رول پلے کر سکتی ہوں فردر. اچھا اس کے بعد میں نے کام بہت سارا پائل اپ ہوا تھا میرا، تو میں نیئر بائی جو ہمارا کیفے ایریا ہے وہاں پر آ گئی. میں نے اپنی کافی ہود بنائی وہاں پر، اور میں جو یہاں کا ایک کمیونٹی ایریا ہے جہاں پر لوگ لنچ وغیرہ کے لیے بیٹھتے ہیں، یہاں پر بہت اچھا میوزک چل رہا تھا. تو میں یہیں پر بیٹھ کے تو میں نے اپنا باقی کا کام کرنا شروع کر دیا. وقت کے ساتھ ساتھ اور سارے اسٹوڈنٹس بھی یہاں آ گئے اور یہاں پر کافی زیادہ رش ہو گیا. دین آئی ڈیسائڈیڈ ٹو گو ہوم بیکاز اٹ واز آلریڈی ٹو لیٹ. اور میں اپنے گھر کی طرف جو ہے وہ چلی. میں آئی واز گوئنگ ٹو گیٹ مائی کار ویئر اٹ واز پارکڈ. اینڈ دس از ہاؤ آئی ہیو اینڈیڈ another productive day of my life.